बच्चा जो आया ਉਹਦਾ बाप ਉਹਦੇ ਨਾਲ गुस्से होया दोस्त पूछा भी की मसला है उस आखे 5-10 मिनट का काम से कि कई घंटे ला के आ गया है ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਨਾ ਕਰ ਪਾਇਆ। ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਬੇਟਾ ਕਿਸ ਕੰਮ ਗਿਆ ਸੀ ਤੂੰ? ਉਸ ਆਖਿਆ ਅੱਬਾ ਜੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਤੇ ਆਇਆ ਸੀ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਿਆ ਮੈਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ कोई दोस्त मिल गया ना उन्हें कहा कि तमाशा लगा है वो तमाशा लग गया खेल लग पाया वो मेरे चेता ही भुल गया ये है मुझे चेता ही भुल गया मैं किहड़े काम आया। वो दोस्त आंदा कि अपने दोस्त को भी बच्चे को चेता भुल गया उन्हें कहा यार कोई मसला नहीं चेता भुल गया तो साडा बाजार घर है तो मैं करवाण के पहुँच नहीं सकता मैं किहड़े काम आया। जो मैं भी उत्थे कोल ही सलाह तो मैं पूछ लेना भी मैं इन्हूं किहड़े काम लाया कोई सियाणे बंदे होंदे ना उन्हें कहा यार सानू सोचना चाहिए भी सानू साडे रब ने दुनिया के किहड़े काम लाया ऐसा तो नहीं कर चेता भुल गया इन्होंने सारिया खेड़ा पै गए वो घर बहुत दूर है कितने बाजार पुछते फिरते गवाचिया को जोड़े आप गवाचे ने उन्होंने को पुछते फिरते हैं भी असी की काम करना है तो उन्होंने आप नहीं पता तुम नहीं दसना भी किहड़े काम करना है। बाप का घर कितने उत्थे नाल ही वो भी कितने दूर में इंतजार बैठा है भी जो चेता भुल गया तो मेरे को पूछ लिया। मालक इस तरह बंदे ने इंतजार कि भला मेरे को पूछता है कि नहीं पूछता तो वो आना कि है कि मेरे को आना ही तो किसी माल लैके आने की लोड़ ही कोई नहीं क्योंकि वो कोई दूर नहीं। पहली गल मैं चंद पॉइंट थोड़ी खिदमत अर्ज कराँगा समझ वाले की समझ आ सकते जो समझना चाहे ना समझना चाहे तो उसकी मर्जी जी। अगली गल एक ये बड़ी वड्डी सिर पीड़ गुजैर भाई बैठे गुजैर भाई नहीं दूसरी गल बंदे आते हैं कि अं रब को पूछिए तो रब सानू जवाब किवें देगा ये भी बड़ा वड्डा मसला रब सानू जवाब दे सारिया बुराइयां का मंबा शैतान नहीं जानते शैतान की रब नाल गलबात हुई जो आदम को सजदा ना किया तो उस आख्या मैं वक्त मुअय्यन तक मोहलत दे दे तो रिप्लाई तो उन्होंने भी मिल गया ठीक है जवाब शैतान मिल गया। चलो दूसरी गल फिरौन खुदाई का दावा करता तो उन्हें 3 मारे सन रब को उन्होंने रिप्लाई मिले कि नहीं किस तरह भला कैसी गल है शैतान को रिप्लाई मिलता है फिरौन को रिप्लाई मिलता है जो अल्लाह के मनने वाले ने इन्होंने रिप्लाई को नहीं मिलता कैसा वजह है कभी पूछ के तो देखो क्योंकि पूछते हमेशा या किताब को पूछते रहे या मौलवी को या पीर को वो भी अपनी पसंद से इस तरह नहीं जोड़े काम आए हैं अपने मालिक तो पूछ लीजिए कि मालिक से किहड़े काम आया उसका रिप्लाई जरूर मिलेगा। 2 पॉइंट हो गए। तीसरा ये तो असीं मन अल्लाह है मौला है अच्छा की है असल अल्लाह है मौला भी है ने वो की ने वो इंजी ने जिवें अजकल परवेज मुशर्रफ हैगा तो कामकार कोई नहीं ना वो सदर ना चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है कुछ भी नहीं है गोया को निज़ाम कोई नहीं है जोड़ा होंदा है वो निज़ाम नहीं मौजूद होता क्यों भाई क्यों मुबारक साहब मतलब कोई चीज़ हैगी है तो किस तरह हैगी है कि वो टोटली निज़ाम मौजूद है जड़ा है
खुदा है मौला है तो उन्होंने निज़ाम भी यकीनन मौजूद है। तो फिर ज़रूरत किस बात की कि सानू पता होवे कि उन्होंने निज़ाम ज़मीन उत्ते किहड़ा है तो असी उन्हों को पुछ के तो उस निज़ाम के नाल क्यों जी वही राय आके वही सलाह पुस्तक जिन्नी देर तक उस निज़ाम का ही नहीं पता तो निज़ाम वाले मनीए या ना मनीए का की फायदा है क्यों जी। हाँ जड़ा मौजूद है वो अपने पूरे निज़ाम नाल मौजूद है। जिस तरह असीं ने शैतान मौजूद है तो पूरे निज़ाम नाल मौजूद है कि बस वो कदे अंदर दे ताड़िया पूरे अपने निज़ाम नाल मौजूद है और पूरा एक्टिव है। इस तरह ही गौर करो बंदियां विच भी शैतान का निज़ाम बंदियां के जरिए है और रहमान का निज़ाम जोड़ा है वो भी बंदे के जरिए है। सानू की करना है सानू खुद तो नहीं फैसला करना कि यह रहमान का निज़ाम है तो यह शैतान का निज़ाम है क्योंकि शैतान का निज़ाम कोई अलग तो नहीं है कि कोई कोई अलहदा किताबा हो कोई अलहदा वर्दी होगी नहीं वो इतने बिच ही चुकिया है। तो दोस्त दुश्मन की तमीज़ होनी चाहिए वो तमीज़ असीं की कहने साडा दोस्त उन्होंने असीं कहने कि ये रहमान का निज़ाम है जो साढ़े नाल मैच नहीं करता उन्होंने असीं कहते हैं शैतान का निज़ाम है। एक कोई तरीका है हर कोई दूसरे को शैतान का निज़ाम है ठीक है। उस निज़ाम का पता करिए तो फिर वो नाल हो जाए। और अगली गल की बंदे समझते हैं कि गल्लां करते हैं मकसद वाले तो अपने आप को आते हैं जी असीं इंतजार करने दुआ करने सिर्फ दो ही काम ने की काम ने सिर्फ दो ही काम ने भी जे 15 शवाल से या 9 ज़िकात से बह के तो साईं की दुआ कर ली या अपने मूँह आके कि असीं इंतजार करना है यही कंसैप्ट ये कंसैप्ट बिल्कुल ही गलत है। ऐसा पॉसिबल ही नहीं कि कोई बंदा उस ज़ात को दुआ करने वाला हो या उसका इंतजार करने वाला हो तो उन्होंने निज़ाम नाल मुंसलिक ना हो। वो बंदे ने कलमा पढ़ लिया मुंतज़र ने कलमा पढ़ लिया ला इलाहा इल्लल्लाह कि तेरे तो सिवा तो कोई माबूद ही नहीं मैं तो किसी होर को मानता ही नहीं। जो होर किसी को नहीं मानता तो फिर किनू मानता है अल्लाह तो अल्लाह भी उन्हें किते ना लभे ना को अल्लाह का निज़ाम लभे भाई उन्हें ठोकर मारी है ना शायद तो ठोकर मार के गया किधर उधर तो उधर नहीं ऐसा नहीं। अगर कोई ऐसा मुंतज़िर है ऐसा इंतज़ार तो दुआ करने वाला जिन्होंने मालिक के निज़ाम का नहीं पता वो अपनी इस्लाह करे वो पता करे कि मेरे मालिक का निज़ाम केड़ा है और वो मुंसलिक हो वो बंदा पहले ही मालिक की बादशाही च रह रहा होता और जिन्ने भी वो कवानीन ने उस पास बादशाह के वो उत्ते नाफजुल अमल होंगे ने और उन्होंने उत्ते अमल कर रहा होता और ये कंप्लीटली एक ज़ाब्ता है यहाँ वो सिर्फ ये नहीं कि दुआएं तजील कर लैन का ना है या मतलब ऐसा कुछ नहीं है। हाजी साहब थोड़ा बात ही कर रहा हूँ हाजी साहब के साथ माशाल्लाह जिम्मेदार भी ने सियासत सियासत नाम है तो धक्के का भी नाम खोखर हाँ जी नाम मैं धक्के ने बना लेना। मैं उन्होंने पूछा तुम जी सियासत के दिन रात गल करते हो तुम की करना की चाह रहे हो इलैक्शन इलैक्शन कराओ इलैक्शन करा के की करना चाह रहे हो इलैक्शन कर पार्लीमेंट बने वजीर यानी कि हुक्मरान बने असी चाह रहे हैं कि मैं पूछा हुक्मरान बना के करना की हुक्मरान का मतलब की सियासत क्या होता हुक्मरान का की मैना होता हुक्मरान का मैना ये कि साडा हाकिम साडा उहदे काम की होंदा है हुक्मरान का काम की होंदा है कि जिहड़ा हुक्मरान आखे उन्होंने टैक्स दईए तो हर हुक्म मनीए क्योंकि असां उन्होंने हुक्मरान मन्निया होंदा है एक नैचुरल जरूरत। अच्छा नैचुरल जरूरत बाकी सारी गल्लां ने पूरी की है तो ये जरूरत पूरी नहीं की
حکمران ہے قرآن کی زبان انہوں ہی اولے لمر رکھے ٹھیک ہے مگر سانوں کیسا حکمران چاہیے حکمران ساری پسندہ بنے کرے عدل و انصاف مگر ساڈے نال نہیں ہاں اصا انہوں منیا ہے اصا یہ بڑا احسان کیا انہوں ووٹ دیتا ہے ہوں وہ جنہ بھی احتساب کرنا لوگوں کا کرے ساڈا نہ کرے جو ساڈا دل کرے اسی وہ کریے یہ سالہ کا رویہ رکھا ہے یہ اولے لمر کا رویہ رکھا ہے اس واسطے اس گل کی سمجھ نہیں آ رہی ٹھیک ہے جی مختصر کرا چند اشعار اپنے پاک وارث کی بارگاہ اس رات کے حوالے نال جہاں میرا موضوع ہے ویڈیو کے قرآن کریم کی آیت ہوا معکم اینما کنتم ہوا وہ اللہ ہے معکم تمہارے ساتھ اینما کنتم جہاں تم کوئی یہ لمبی جوڑی تفسیر نہیں اللہ وہی ہے جہاں تم اسی ہوں کتنے ہیں اللہ کو کتنے ہونے چاہیے جتنے اسی ہیں کیونکہ وعدہ کیتا ہے تو پھر مسئلہ حل کیوں نہیں ہو رہا بہرحال مسئلہ حل اس لیے ہوئے گا جڑا بندہ وہی طرف رجوع کرے گا رجوع تو بغیر مسئلہ حل ہونے والا نہیں اسی جنہ ہی غیراں کو پوچھتے پھراں گے اُنہ ہی بھٹکتے جاواں گے اُنہ ہی سانوں اگے دا پتہ نہیں لگنا پتہ لگ گیا ساڈے نال ہے تے کیویں نال بس کو نظام مل جائے گا اس نظام کے نال ہو جانا نہیں تو مسئلہ سارا حل ہو جائے گا ہوں چونکہ کوئی شاعری یہ جی شاعری دے میں کچھ اپنے مالک کی بارگاہ اظہارات کرنے کی کوشش کی وہ میں خبر نہیں اس گل کو جتنا کہانیاں کا سناؤں کا کیا مطلب ہوتا ہے سہیلیاں سہیلیاں کو کہانیاں سنا کی کرتی ہیں سہیلیاں انہوں ہی سمجھ آتی دوجیاں کو نہیں سمجھ آتی ہاں دو سہیلیاں ہو نا کیوں مارک صاحب یہ دو بیلی ہو کوئی پیشہ شبہ ہونا ہوا پاویں گھوڑی ہو بڑا کر وہ دونوں پاویں اشارے کرنا گل کرنا تو وہ سمجھ آ جاتی کہ ہاں اگر چس آ گئی نا گل کیونکہ اس پراسس تو گزرے ہوتے تو جنہ نے جڑے اس پراسس تو نہیں گزرے ہوتے انہوں سمجھ نہیں آتی وہ کہتے ہیں کی گل پہ کر رہا ہے کیونکہ انہوں نے فیلڈ کی گل ہے ہوں فیلڈ کی گل نہیں تو پھر انہوں سامنے کری کیوں جاتی ہے کی کیوں جاتی ہے سہیلیاں دے وچ بیٹھ کے گل اس طرح کی جاتی کہ وہ لطف اندوز ہون گیاں میرا سبق سنن گیاں تو دوسریاں بھی شاید کام بھی انج ہو سکتا ہے بھی انج بھی ہوتا ہے تو چلو اسی بھی کوشش کر لیں ہاں بھی ایسا بھی ہوتا ہے بس یہ نہیں گل ہے قرآن کریم کی آیت ہوا معکم اینما کنتم جس طرح میں دیکھا جس طرح میں نے معلوم بتایا وہ کیویں نال ہے وہ میں اپنی سہیلیاں کی خدمت وچ اشعار کی صورت میں پیش کر لگا نہیں پتہ میری سہیلیاں کو آج دی رات کی ہوا سو جس واسطے سے کٹے بیٹھے ہیں جی شب قدر ہے شب جشن ہے شب قدر ہے شب جشن ہے کہ نزول رب الانعام ہے پھر رحمتوں نے ہے دی صدا پھر رحمتوں نے ہے دی صدا کہ وہ آنے والا آ گیا انی ان اللہ ہے کہہ رہا انی ان اللہ کنے کنوں آکھیا سی موسیٰ علیہ السلام کو اللہ آکھیا سی جو تو بولیا سی نا موسیٰ علیہ السلام آکھیا فرمایا انی ان اللہ موسیٰ میں تیرا انی ان اللہ ہے کہہ رہا یہ وہی تو ہے نہیں دوسرا یہ جہان یوں جگمگا اٹھا
دھرتی پہ رب ہے آ گیا، ہے اسی کا ہی یہ میں قدا، یہ اسی کا ہی اہتمام ہے، شب قدر ہے، شب جشن ہے کہ نزول رب الانام۔ تیری یاد میری نماز ہے، تیرا عشق میرا ایمان ہے۔ الحمد تیرا شکریہ، الحمد تیرا شکریہ، بندوں نے رب کو پا لیا، تو قرار ہے تو ہی زندگی، تیری یاد ہے میری بندگی، تو علی ہے تو ہی حسین ہے، تو ہی دلوں کا چین ہے، تو رہے سلامت صدا صدا، تو رہے سلامت صدا صدا، یہی عرض صبح و شام ہے۔ شب قدر ہے، شب جشن ہے کہ نزول رب الانام ہے۔ ہمیں مل گیا ہے یہ مدعا، یہ جو دکھتا ہے انسان ماں، ہمیں مل گیا ہے یہ مدعا، یہ جو دکھتا ہے انسان ماں، یہی جلوہ وجہ تو، یہی وجہ جلوہ تو، یہی وجہ جلوہ خود اللہ خود ہی حضور ہے، خود اللہ خود ہی منزل بھی خود رہنما، عرشی تھا جو وہ فرشی ہوا۔ یہ گناہ دی گل ہے نا، عرش والے کو فرشتے لے اتاریا، میں نہیں اتاریا بابا، وہ خود کہہ رہا ہے وہ ماں کو میں نہ مارا، اسی کے رشتہ رہ رہے تو انہیں فرشتے رہ کی کرنا جی۔ یہی ہمیں مل گیا ہے یہ مدعا، یہ جو دکھتا ہے انسان ہوا، یہی وجہ جلوہ دور ہے، خود اللہ خود ہی حضور ہے، منزل بھی خود رہنما بھی خود رہنما، عرشی تک جو عرشی تک خود فرشی ہوا، محمود خود احمد بھی خود ہی جہاں کا امام ہے۔ شب قدر ہے، شب جشن ہے کہ نزول رب الانام۔ دل مانگتا تیری دید ہے، دل دا بہانا بنایا گیا، دل مانگتا تیری دید ہے، اس کی تو بس وہی عید ہے۔ دل مانگتا تیری دید ہے، اس کی تو بس وہی عید ہے، بن اس کے یہ نہیں مانتا، بن اس کے یہ نہیں مانتا، جلدی سے اب تو آ بھی کرتا ہے سب کو تو عطا، اس کی بھی سن لے التجا، دل دی گل ہو رہی ہے، کرتا ہے سب کو تو عطا، اس کی بھی سن لے التجا، اس کو نہیں کبھی توڑنا، اس کو نہیں کبھی توڑنا، اس گھر میں تیرا قیام ہے۔ شب قدر ہے، شب جشن ہے کہ نزول رب الانام۔ آج شاید شفقت میاں صاحب بیٹھے نہیں کہتے یہ باہر بیٹھے ہیں فران یا امام المنتظر، میری بھی عرض ہوئی ہے کہ میرے سارا میرا دی انہوں نے نہیں، میرے مولا اب تو ظہور کر، میرے مولا اب تو ظہور کر، اس کام کو تو ضرور کر، اس کام کو پیاسی نگاہ سیراب کر، ساری زمین کو نور کر، تاجیل کر، تاجیل کر، تاجیل کر، ساڑھے بلے کچھ نہیں، خود ہی کوئی تدبیر کر، تاجیل کر، تاجیل کر، خود ہی کوئی تدبیر کر، پردہ اٹھا پھر وجہ رب، پھر دا لفظ ہے پہلی مرتبہ نہیں ہونا، پردہ اٹھا پھر وجہ رب، وجہ چہرے مادن، پردہ اٹھا پھر وجہ رب، یہی طلب دل کی تمام ہے۔ شب قدر ہے، شب جشن ہے کہ نزول رب الانام۔
बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश। जिन्ने भी दोस्त बुजुर्ग तशरीफ ले आए हो सब का बहुत बहुत शुक्रिया, नवाजिश। मैं दिल की अता गहराइयां तो अपनी तरफों अपने सारे भैन भरावां की तरफों थोड़ा सारे का शुक्रिया अदा करना कि मालिक की इस खुशी साथ शामिल होए। वसलाम मोहम्मद। नारा